अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सहर न्यूज़ HD। रियाज अहमद मलक और आज हम हाज़िर हैं एक और नई वीडियो के साथ। नाजरीन, पुछाल कलान जामिया मस्जिद रहमानिया में हुस्न क़िरात के मुकाबले की तकरीब मुनक्किद की गई, जिसमें नन्हे नौनिहालों ने बेहतरीन कुरान की तलावत क़िरात में की। इस हवाले से हम आपको मज़ीद आगाह करेंगे, मगर उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें, इसे शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं या फिर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो नाजरीन, आज के व्लॉग की ये स्टोरी शुरू करते हैं। बुछाल कलान जामिया मस्जिद रहमानिया में हुस्न क़िरात का मुकाबला मुनक्किद हुआ, जिसमें नन्हे नौनिहालों ने कुरान पाक की तलावत क़िरात की सूरत में पेश की। इस मौके पर मौलवी इस्माइल ने कहा कि हमारा मकसद बच्चों में कुरान पाक के तलफ़्फ़ुज़ को दुरुस्त कराना है। उन्होंने बच्चों को मुख्तलिफ दुआएं भी सिखाईं। उन्होंने नमाज मुहम्मदिया और नमाज हनफिया के मुतल्लिक़ भी गुफ्तगू की। इस मौके पर पहले नंबर पर आने वाले 3 बच्चों को 3-3 हज़ार रुपये नकद इनाम दिया गया। दूसरे नंबर पर आने वाले 3 बच्चों को 2-2 हज़ार रुपये, जबकि तीसरे नंबर पर आने वाले बच्चों को 1500 रुपये इनाम दिया गया। मौलवी मोहम्मद इस्माइल ने इस मुकाबले में शामिल तमाम बच्चों की भी हौसला अफजाई की। इस तकरीब में साबिक़ उम्मीदवार सूबाई असम्बली मलक नवीद अख्तर भी ख़ुसूसी तौर पर शामिल हुए। سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اے اللہ تعالی مجاہد بھائی جتنے بھی تم تیرے نام میں یاد کر اپنی مدد کر. اللہم اغفر خطا جدنا و جد المسلمین الاحیاء منهم والمیتین. اے اللہ دادا دادی ماں، اے اللہ دادا دادی ماں کا تمام مسلمانوں کو دادا دادی ماں کا تمام مسلمانوں کو معاف کر کہ جملے پہ دے. اللہم اغفر خطا ستنا و ست المسلمین. اللہم اغفر خطا جدنا و جد المسلمین الاحیاء منهم والمیتین. آپ کی دادی دادا کے ساتھ بھی امت مسلمہ جڑ گئی ہے، آپ کے نانی نانا کے ساتھ بھی امت مسلمہ جڑ گئی ہے. تیسری میں کیا کہا؟ اللہ ہماری دادی دادا کو معاف کر، تمام مسلمانوں کے دادی دادا کو. تمام مسلمانوں میں کیا ہے؟ امت ایک ہو گئی. تمام مسلمانوں کے دادا دادی کو معاف کر جو زندہ ہیں جو مر چکے. چوتھے میں آپ نے کیا کہا؟ یا اللہ ہمارے نانا نانی کو معاف کر
تمام مسلمانوں کے نانا نانی کو معاف کر جو زندہ ہیں جو مر چکے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ کی نسل بھی آ گئی اور پوری امت مسلمہ بھی آ گئی۔ اسلام دین یہ کہتا ہے کہ امت مسلمہ کی خیر پر آخر خداوند الحمدللہ رب العالمین۔